प्यार करने लगे, किसी को अपना रहबर और रहनुमा मानने लगे, फिर अगर वो उस हस्ती को जहतों में और मुख्तलिफ़ किस्म की समतों में कैद करने लगे तो उसकी मोहब्बत कमज़ोर कमज़ोर सी नज़र आती है। कहे कि मुझे फ़लाँ से प्यार ज़रूर है पर इतना है, इतना नहीं है, इस हद तक है, इससे आगे नहीं है, इतना करूँगा, इससे आगे नहीं जाऊँगा, इतनी बात मानूँगा, इससे ज़्यादा नहीं मानूँगा, तो महसूस होता है कि इस शख्स ने मोहब्बत की नहीं। मोहब्बत तो इताअत पर मजबूर कर देती है, मोहब्बत तो इंसान को मजनून बना देती है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हम पर ज़रूरी करार दी गई। जिस तरह हदीस पाक में ये फरमाया गया ना कि तुम उतनी देर तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक हर चीज़ से बढ़कर, हर शख्स से बढ़कर नबी पाक अलैहिस्सलाम से प्यार ना करो, इसी तरह कुरान मजीद ने फरमाया कि फ़ला व रब्बिका, ए महबूब हमें आपके रब की कसम, ए महबूब आपके रब की कसम, ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फ़ीमा शजरा बैनहुम, ये उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपने हर मामले में आपको हाकिम तस्लीम ना कर लें। या आपको हाकिम तस्लीम कर लें, हर बात में आपका हुक्म मानने लगें तो आपका रब फिर इनको मोमिन मानेगा। हर मामले में, नमाज़ पढ़ने में भी नबी पाक का हुक्म मानना है और शादी करने में भी नबी करीम का हुक्म मानना है, रोज़ा रखने में भी हुजूर का हुक्म मानना है और तिजारत करने में भी नबी करीम अलैहिस्सलाम का हुक्म मानना है। जिस तरह हम लोगों ने नवाफिल पढ़ने में, तिलावत करने में रसूल करीम अलैहिस्सलाम की बात को सुनना है, इसी तरह हमने फ़ैसले करने में, कचहरी में जाने में, अदालत में पहुंचने में, वहाँ भी हमने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात पर ही गौर करना है और सरवर कायनात अलैहिस्सलाम को हर मामले में अज़ अव्वल ताखिर अपना हाकिम तस्लीम करना। जब हम इस मफ़हूम को सादा लफ्ज़ों में लेते हैं ना कि हर मामले में हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल फैसल होगा, तो फिर हम कहते हैं कि दुनिया में जब निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज़ हो फिर हुजूर का कौल फैसल है। यानी जिस तरह हुजूर की बात मस्जिद के मिंबर से मानी जा रही है, इसी तरह पार्लियामेंट में भी उसी तरह हुजूर की बात को तस्लीम किया। जिस तरह नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात का निफाज हम नमाज रोज़े के मामले में गौर से सुनते हैं, मसला पूछते हैं, बारीक होकर चलते हैं, इसी तरह जब जज फैसला करे तो फिर भी उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को ही देखना है। निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नाफिज होगा, दुनिया में हुजूर का कानून जब नाफिज होगा, तो फिर ठंडी हवा चलेगी। मुसलमानों का ये मसला है कि ये नबी पाक से प्यार तो करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा करते हैं, लेकिन ये प्यार को जहतों और सिमतों में कैद करते हैं। यानी मस्जिद में आके दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त अगर हुजूर के ग़ुलाम होते हैं तो फ़ैसला करते वक्त और अपने हक़ में फ़ैसला सुनते वक्त, उस वक़्त भी हमें नबी पाक का ग़ुलाम होना चाहिए। हमें वोट लेते वक्त भी हुजूर के ग़ुलाम और वोट देते वक्त भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम। जब तक निज़ाम नाफिज नहीं होता, निज़ाम, यूरोप को आपकी नमाज से तकलीफ़ ही कोई नहीं, तो नमाज पढ़ने के लिए मस्जिदें बनाने की इजाज़त देते हैं। कुरान पाक जितना मर्ज़ी आप वहाँ पढ़ें वो इजाज़त देते हैं। आप ज़कातें दें जितनी मर्ज़ी, वहाँ से लोग चंदे इकट्ठे करके यहाँ नहीं ले आते, करें जो मर्ज़ी। उनको आपकी ना नमाज से परेशानी है, ना मसला ज़कात से परेशानी है, ना सोमो सलात से मसला है। उनको तो मसला ये है कि कचहरी में कहीं नबी पाक का दीन ना आ जाए। उनको तो मसला ये है कि कहीं पार्लियामेंट में हुजूर का दीन ना आ जाए। दो कौमी नज़रिए क्या हैं और नज़रिया पाकिस्तान क्या है जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान बना। बड़े ठंडे दिल से मेरी बात को समझिएगा। पाकिस्तान अगर अच्छी सड़कों के लिए, तरक्की करने के लिए बना था तो ये तरक्की हिंदुस्तान में रह के भी हो सकती थी। इंडिया वाले कहते हैं कि हमने तरक्की नहीं करनी, कच्ची सड़कों पे चलना है, हमने टेक्नोलॉजी नहीं बनी, ये काम वहाँ भी हो सकता था। अगर
آپ یہ کہیں کہ پاکستان جمہوریت کی مضبوطی کے لیے بنایا تھا کہ ڈکٹیٹر کوئی نہیں آئے گا، صرف جمہوری قوتیں کام کریں گی، تو جمہوریت میں تو انڈیا بظاہر آگے نکل گیا ہے، ان کی جمہوریت تو زیادہ اچھی نظر آتی ہے، کبھی ڈکٹیٹر نہیں آیا۔ آپ نے پاکستان کیوں بنایا؟ اگر آپ نے یہی کام کرنے تھے، فحاشی اور یانی اور جو مرضی جس کے من میں آئے کرے، اور کوئی فرق نہ ہو یہاں کے اور وہاں کے کلچر میں، رشوت خوری، بھتہ خوری اور ناجائز فروشی، سارے کام اگر ہونے تھے تو یہ کام وہاں بھی ہوتے ہیں۔ پاکستان کیوں بنا؟ کیوں اتنی ساری 40,000 لوگوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں دیں؟ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی ہے، سب سے بڑی، جب پاکستان بنا۔ یہ سب سے بڑی ہجرت تھی، اتنی بڑی ہجرت ہی کبھی نہیں ہوئی۔ کیوں اتنا کچھ ہوا؟ وہ اس لیے ہوا کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہاں نہ سوشلزم، نہ وہاں خالی جمہوریت کا راگ الاپا جائے گا، بلکہ ایک بلند نعرہ لگایا گیا تھا۔ نعرہ کیا تھا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ۔ یہ عنوان بنایا گیا۔ غریب آدمی کو بتایا گیا کہ جب پاکستان بنے گا تو وہاں حضور کا نظام نافذ ہوگا، جاگیردار کی اور غریب کی تفریق ختم ہوگی۔ جس طرح امیر کے بچے کو کالج میں داخلہ ملے گا، غریب کے بچے کو بھی ملے گا۔ وہاں بتایا گیا کہ لوگ وہاں ہر لحاظ سے اپنے آپ کو برابر سمجھیں گے۔ وہاں وہی بات ہوگی جو جناب صدیق اکبر کرتے تھے، وہاں وہی جملے دہرائے جائیں گے جو حضرت عمر فرماتے تھے، وہاں اسی طرح غریب پر سخاوت کی جائے گی، اسے دیا جائے گا جس طرح حضرت عثمان غنی کرتے تھے، وہاں اسی طرح فقر کا دور دورہ ہوگا، سادگی کا حسن ہوگا، اپنائیت کا نور ہوگا جو مولا علی شیر خدا نے عطا فرمایا تھا۔ اس سوچ کی بنیاد پر پاکستان بنایا گیا، اس سوچ کی بنیاد پر، اور اسی سوچ کو آگے لے کر کے جایا گیا۔ کوئی سیاسی پارٹی اب یہ بات نہیں کرتی۔ دو قومی نظریے کا معنی یہ تھا کہ ہندو الگ قوم ہے، مسلمان ایک الگ قوم ہے، ان کا رہنا سہنا، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا الگ ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، سارے معاملات الگ ہیں، تہذیب و تمدن الگ ہے، لہذا ہمیں الگ سے خطہ چاہیے جہاں ہم اسلامی نظریات کے مطابق آزاد ہو کے اپنا وقت گزار سکے۔ اس دو قومی نظریے کی بنیاد پر، دو قومی پہلے تو علامہ اقبال اس کے قائل نہیں تھے۔ علامہ اقبال کا پہلے خیال یہ تھا کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، یہ اقبال نے لکھا تھا۔ پھر اقبال کہتے ہیں میری سوچ بدلی، اور پھر میں نے کہا کہ نہیں، خطوں کے زور پہ نہیں، آپ رنگ نسل کے زور پہ نہیں، بلکہ کہنے لگے کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشم۔ آپ جو تقسیم کریں گے، یہ جو تقسیم ہوئی ہے نا عرب کی، یہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں ہوئی، یہ تو ان کی ذاتی لڑائیاں تھیں، چھوٹا سا دبئی بن گیا، چھوٹا سا مسقط، چھوٹا سا ابو ظبی، یہ تو ان کی ذاتی لڑائیاں تھیں، قبیلوں کی لڑائیاں تھیں، جنگیں تھیں، چھوٹے چھوٹے ملک الگ سے تقسیم ہو گئے۔ یہ مذہب کی بنیاد پہ ایسا نہیں ہوا۔ دنیا میں جتنی ریاستیں ٹوٹ کر بڑی ریاستوں سے الگ ہوئیں تو اس میں یہ تھا کہ ہماری قوم الگ ہے، ہم سردار علیحدہ سے ہیں، اس لیے ہم علیحدگی پسند ہیں۔ دنیا کے اندر دو ہی وطن ہیں جو دین کے نام پہ بنے، دو ہی اسٹیٹ ہیں جو اسلام کے نام پر وجود میں آئیں، پہلی مدینہ منورہ ہے اور دوسری پاکستان ہے۔ خالص مذہب کے نام پر یہ دو ریاستیں وجود میں ہیں، ایک مدینہ طیبہ اور دوسرا پاکستان۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔